नाजरीन आदाब, खैर मकदम है आपका TAN न्यूज़ चैनल में। आइए नजरें डालते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरों पर। वक्त तरमीमात के खिलाफ मुल्किर तहरीक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का इंतखाबी ऐलान। BRS इब्तिदा ही से मुसलमानों के मफादात की पासदार, राज्यसभा में वक्फ बिल के खिलाफ वोट का इस्तेमाल, रुकन कौंसिल कविता। उम्रा व आज़मीन हज के लिए उर्दू समेत मुतादिद ज़ुबानों में डिजिटल गाइड का इजरा। वक्फ तरमीमी बिल की मंजूरी, मुल्क की तारीख का सियाह दिन। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने पार्लियामेंट में वक्फ तरमीमी बिल की मंजूरी को मुल्क की तारीख का सियाह दिन करार दिया। वक्फ बिल के तरीक़ेकार की अदम तकमील के बावजूद वक्फ जायदादों पर दावे शुरू कर देने से BJP पूरी तरह आश्कार हो चुकी है। इसके लिए मिल्लत इस्लामिया को ठोस इक़दाम के पहल की ज़रूरत है। कुल हिंद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के फैसलों के ताबे मुसलमान हिंद मुस्तक़बिल के लाही अमल को तय करेंगे। जिन्होंने इस कठिन मराहिल में साथ दिया, उनका शुक्रिया अदा करते हुए दोस्त नुमा दुश्मनों के बारे में सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे। फोरम के जिम्मेदारान मौलाना मुफ्ती सैयद सादिक मोइनुद्दीन फ़हीम सदर, मौलाना सैयद शाह अली अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी साबरी, मौलाना सैयद शाह हसन इब्राहिम हुसैनी क़ादरी सज्जाद पाशा, मौलाना शाह मोहम्मद जमालुर रहमान मुफ्तही, मौलाना मोहम्मद हुस्सामुद्दीन सानी जाफ़र पाशा, ज़ियाउद्दीन नैयर, सैयद मुनीरुद्दीन अहमद मुख्तार जनरल सेक्रेटरी, मौलाना सैयद शाह ज़हीरुद्दीन अली सूफ़ी क़ादरी, मौलाना सैयद शाह फ़ज़लुल्लाह क़ादरी अलमूसवी, मौलाना मोहम्मद शफ़ीक़ आलम खान जामई, मौलाना सैयद मसूद हुसैन मुज्जहिदी, मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अज़ीमुद्दीन अंसारी, मौलाना सैयद अहमद अल हुसैनी सईद क़ादरी, मौलाना सैयद तक़ी रज़ा आबिदी, मौलाना अबू तालिब अखबारी, मौलाना मीर फ़िरासत अली शुत्तारी एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, M.A. माजिद, मौलाना ख्वाजा शुजाउद्दीन इफ्तिखारी हक़ानी पाशा, मौलाना ज़फ़र अहमद जमील हुस्सामी, मौलाना सैयद वसीउल्लाह क़ादरी निज़ाम पाशा, मौलाना मुकर्रम पाशा क़ारी तख्तनशीन, मौलाना मुफ्ती मेराजुद्दीन अली अब्रार, मौलाना अब्दुल गफ़्फ़ार सलामी, बादशाह मोइनुद्दीन, डॉक्टर मुश्ताक, डॉक्टर निज़ामुद्दीन शफ़ीउद्दीन एडवोकेट, ज़ियाउद्दीन आर्किटेक्ट, मौलाना सैयद शेखन अहमद क़ादरी शुत्तारी कामिल पाशा, मौलाना सैयद क़ुतुबुद्दीन हुसैनी साबरी, मौलाना ज़ैनुल आबिदीन अंसारी, नईम सूफ़ी ने अपने एक मुश्तरका बयान में कहा कि बरसर इक़्तिदार भारतीय जनता पार्टी और उसकी हलीफ जमातों ने वक्फ तरमीम बिल की मंजूरी के ज़रिए मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी बनाने की कोशिश की है। हुक्मरान जमात जहां इस बिल को आम मुसलमानों की भलाई के हक़ में करार देती है, वहीं इस जमात के 11 साला इक़्तिदार में मुसलमानों पर मज़ालिम किसी न किसी बहाने उनको निशाना बनाने पर और मुसलमानों को बेशुमार घरों, मसाजिद, खानकाहों, दरगाहों, कब्रस्तानों व दीगर इमलाक पर बुलडोज़र चलाने के वाक़यात, हत्ता कि अदालत के अहकामात के बावजूद BJP इक़्तिदार वाली रियासतों में बुलडोज़र राज इस बात का सबूत है कि मुसलमानों की भलाई के इनके दावे झूठे हैं। इस बिल पर पार्लियामेंट में हुए मुबाहिस के दौरान हुक्मरान जमात के अरकान ने झूठे दावों और गलत बयानों के ज़रिए जमहूरियत की पासबान पार्लियामेंट को गुमराह किया है। अददी ताकत और अक्सरियत के बलबूते पर मुल्क की सबसे बड़ी अक़लियत को हाशिया पर लगा दिया है। अभी बिल की मंजूरी सदर जमहूरिया की तौसीक़ और गज़ट आलमा की इशाअत के ताबे है। अभी बिल की मंजूरी सदर जमहूरिया की तौसीक़ और गज़ट आलमिया की इशाअत के ताबे है, लेकिन BJP इक़्तिदार वाली रियासतों उत्तर प्रदेश, गुजरात, उत्तराखंड, आसाम से जो इत्तलात मिल रही है, उनके मुताबिक बेशुमार औक़ाफ़ी इमलाक पर सरकारी दावे शुरू हो चुके हैं, हालांकि अभी क़ानून मुकम्मल नहीं हुआ है। यूनाइटेड मुस्लिम फोरम ने तेलुगु देशम से वाबस्ता मुसलमान व दीगर सेकुलर क़ायदीन से अपील की कि वो अपने ज़मीर की आवाज़ को टटोलें और नकली सेकुलर नाइडो के मायाजाल से बाहर आ जाएं। फोरम ने वक्फ बिल से होने वाले नुकसानात से आम शहरियों को वाकिफ़ करवाने अवामी बेदारी शऊर के मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स मुनज़्ज़म करने की कोशिशों का आगाज़ कर दिया है। वक्फ तरमीमात के ख़िलाफ़ मुल्किर तहरीक ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का इंतखाबी ऐलान। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पार्लियामेंट से मंजूर वक्फ तरमीमात को इस्लामी शायर, दीन व शरीयत, मजहबी व सकाफ़ती आज़ादी, मजहबी रवादारी, फ़िरक़ा वाराना हम आहंगी और दस्तूर हिंद के बुनियादी ढांचे पर एक मुहलिक हमला तस्वुर करता है। जिन सियासी पार्टियों ने BJP के इस फ़िरक़ा वाराना मनसूबे में इसका साथ दिया, उससे उनके चेहरों पर पड़ी नाम निहाद सेकुलर नक़ाब पूरी तरह उलट गई है। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ये वाज़े कर देना ज़रूरी समझता है कि बोर्ड तमाम दीनी, मिली और समाजी तंजीमों को साथ लेकर इन तरमीमात के ख़िलाफ़ इस वक्त तक एक मुल्कगीर तहरीक चलाएगा जब तक कि उन्हें पूरी तरह वापस नहीं ले लिया जाता। इसी तरह मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मुसलमान हिंद को ढारस बंद देता है
اور انہیں مایوس اور دل برداشتہ ہونے کی ہرگز بھی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی قیادت اس معاملے میں کسی بھی قربانی سے گریز نہیں کرے گی اور ملک کی تمام انصاف پسند قوتوں کو ساتھ لے کر آئینی حدود میں ان سیاہ ترمیمات کے خلاف مضبوط تحریک چلائے گی۔ ان جذبات و احساسات کا اظہار آج بورڈ کے عہدیداران و مدعوین خصوصی کی میٹنگ میں کیا گیا، جس کی صدارت بورڈ کے صدر حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی نے کی۔ BRS ابتدا ہی سے مسلمانوں کے مفادات کی پاسدار۔ راجیہ سبھا میں وقف بل کے خلاف ووٹ کا استعمال۔ رکن کونسل کویتا رکن قانون ساز کونسل BRS کویتا نے کانگریس قیادت پر شدید تنقید کی اور کہا کہ ملک کی 30 کروڑ اقلیتی آبادی کے تئیں راہل گاندھی اور پرینکا گاندھی کی ہمدردی صرف انتخابی مفادات تک محدود ہے۔ حیدرآباد میں آج اپنی رہائش گاہ پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کویتا نے کہا کہ لوک سبھا میں وقف ترمیمی بل پر بحث کے دوران راہل گاندھی نے خاموشی اختیار کی اور پرینکا گاندھی نے اجلاس میں شرکت ہی نہیں کی، جو کہ افسوسناک ہے۔ کویتا نے راہل گاندھی پر طنز کرتے ہوئے کہا کہ وہ خود کو آئین کا محافظ قرار دیتے ہیں، لیکن جب پارلیمنٹ میں آئینی حقوق پامال کیے جا رہے تھے وہ خاموش بیٹھے رہے۔ یہ طرز عمل صرف سیاسی مصلحت پر مبنی ہے، جس کا اقلیتوں کے مفاد سے کوئی تعلق نہیں۔ انہوں نے سوال کیا کہ کیا کانگریس اور اس کے الیکشن گاندھی صرف ووٹ کے وقت اقلیتوں کو یاد کرتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ٹوپی پہن کر ووٹ مانگنا اور اقتدار میں آ کر اقلیتوں کو فراموش کر دینا کانگریس کا حقیقی چہرہ ہے۔ رکن کونسل کویتا نے کہا کہ راہل گاندھی نے لوک سبھا میں وقف بل پر ایک لفظ نہیں کہا اور پرینکا گاندھی، جو سب سے زیادہ اقلیتی ووٹروں کے حلقے سے MP منتخب ہوئی، اجلاس سے غیر حاضر رہی۔ یہ رویہ اس بات کا ثبوت ہے کہ کانگریس اور اس کی قیادت کو اقلیتوں کی فلاح و بہبود سے کوئی سروکار نہیں۔ رکن کونسل کویتا نے کہا کہ BRS پارٹی نے ابتدا سے ہی اقلیتوں کی حمایت میں واضح موقف اختیار کیا ہے اور وقف ترمیمی بل کے خلاف راجیہ سبھا میں آواز بلند کی اور بل کے خلاف ووٹ دیا۔ انہوں نے پرزور انداز میں کہا کہ جب اقلیتوں کو سب سے زیادہ سہارے کی ضرورت تھی تب راہل گاندھی نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو شخص پارلیمنٹ میں اقلیتوں کی آواز نہیں بن سکا وہ کل ان کا محافظ کیسے بنے گا؟ MLC کویتا نے کہا کہ وقف ترمیمی بل جیسے اہم مسئلے پر کانگریس قیادت کی خاموشی نے اقلیتوں کے تئیں ان کی بے رخی کو ثابت کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ BRS پارٹی اقلیتوں خصوصاً مسلمانوں کے حقوق، فلاح و بہبود اور تحفظ کے لیے اپنی آواز مسلسل بلند کرتی رہے گی۔ عمرہ و عازمین حج کے لیے اردو سمیت متعدد زبانوں میں ڈیجیٹل گائیڈ کا اجرا۔ وزارت حج و عمرہ نے زائرین حرمین کی سہولت کے لیے اردو سمیت 16 زبانوں میں ڈیجیٹل گائیڈ جاری کی ہے۔ رہنما ضوابط وزارت کی ویب سائٹ صوتی صورت میں بھی موجود ہے، جنہیں ڈاؤن لوڈ کرنے کی سہولت بھی فراہم کی گئی ہے۔ مقامی کے مطابق وزارت حج و عمرہ نے مختلف ممالک سے آنے والے زائرین کی رہنمائی کے لیے اردو، انگلش، عربی، ترکی، فرانسی، فارسی، ازبکی، انڈونیشی اور دیگر زبانوں میں اہم معلومات فراہم کی ہے۔ گائیڈ میں مختلف موضوعات کے بارے میں معلومات فراہم کی گئی ہے، جن میں سائبر سیکیورٹی کے حوالے سے آگاہی، قانونی و انتظامی امور، مالیاتی معاملات اور صحت کے امور کے بارے میں اہم معلومات موجود ہیں، جن سے زائرین بہتر طور پر مستفید ہو سکتے ہیں۔ یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال آپ کے لیے، آپ کے اپنوں کے لیے، آپ کے چاہنے والوں کے لیے۔ جی ہاں، ویڈنگ شرارہ، کھڑا دوپٹہ، غرارہ، پرچی شرارہ، پلازو، گاؤن، لانگ فراک، سلک ساڑیز، سوٹس اینڈ فینسی ساڑیز، پاکستانی سوٹس، ریڈی میڈ سوٹس، اسٹیچنگ فیسلٹیز کے ساتھ۔ ارے بھائی، موقع چاہے شادی بیاہ کا ہو یا پھر عید و تہوار کا، آپ کا اپنا یوسف اینڈ بازار ویڈنگ مال اب نیو لوکیشن پر، نامپلی بازار گھاٹ روڈ، حیدرآباد۔ موبائل 9493150786۔